बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलिस्म इश्क नावल, राइटर अनाबिया शाह। एपिसोड नंबर 2। वो पंचायत में बैठा हुआ था। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इसकी पहला एपिसोड जो है ना वो पसंद आया होगा। अल्लाह करे आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पसंद आए और आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। थैंक यू मेरे नावल पे आने के लिए। सफ़ेद लट्ठे की माँ ने दखड़ा हुआ सूट, गले में मर्दाना शॉल जिसका कलर बुरा था, हल्की भिड़ी हुई शेव, कफ कोहनियों तक फोल्ड थे। पंचायत में मौत जैसा सन्नाटा था। हर कोई सांस रोके खड़ा सरदार वजदान शाह के फैसले का मुंतज़िर था। इसने सब पर एक तायराना निगाह डाली और मुख्तार की तरफ देखा था। वो अपनी भारी और कड़कदार आवाज़ में बोला था, मुख्तार क्या आखिरी फ़ैसला है तुम्हारा? बेटी दोगे या बेटा? अभी बता दो, इसके बाद जो फ़ैसला मैं करूँगा इसको कोई रद्द नहीं करेगा। और जानते हो ना मेरे फ़ैसले को रद्द करने का मतलब क्या होता है। वो सुनते ही वजदान के कदमों में बैठा और गिड़गिड़ाते हुए बोला, सरदार मेरी मासूम सी बेटी ने कुछ नहीं किया है। मैं कैसे इसको इनके हाथों में दे दूं? ये लोग तो मेरी बेटी को मार देंगे। तुम नहीं जानते क्या मुख्तार के कत्ल की क्या सज़ा है। वजदान के बोलने से पहले सगीर शाह बोले थे। इसने एक नज़र अपने दादा को देखा और वापस निगाहें मुख्तार की जानिब की। तो फिर तुम अपना बेटा पंचायत के हवाले कर दो, इसने रसानिया से कहा। कहाँ साहब, वो पता नहीं कहाँ है, वरना मैं इसको आपके आगे पेश कर देता। इसने सबसे निगाह हटाकर इस पार्टी की तरफ देखा जिनका बेटा मारा गया था, जो गज़ब से मुख्तार को देख रहे थे और इसको विनी के तौर पर बेटी चाहिए थी, और ये फिर खून के बदले खून। तो फिर तुम्हारा क्या फ़ैसला है सफदर साहब? तुम्हारा सरदार, हम आपको पहले ही बोल चुके हैं, हमें खून बहा में लड़की चाहिए। ये फिर खून के बदले खून। इसने इनकी बात तहम्मुल से सुनी और फिर अपना रुख मुकम्मल रुख पूरी पंचायत की जानिब किया था। सगीर शाह और इनके दोनों बेटे भी इस पंचायत में बैठे इसके कोई फ़ैसले के मुंतज़िर थे। मैं आप सब से कोई एक बात पूछना चाहता हूँ, क्या मिलेगा आप सब लोगों को एक लड़की को विनी करके? सबको सांप सूंघ गया था। क्या मिलेगा इसके साथ मारपीट करके? इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? आपकी रूह को तस्कीन मिलेगी। किसी मज़लूम पर जुल्म करके इसने निगाह पंचायत से हटाकर मुखालिफ पार्टी की तरफ गिरी थी। वो कुछ बोलना चाहता था, लेकिन जब वो बात करता था तो किसी की हिम्मत नहीं होती थी। इसकी बात के बीच में बोलने में एक ठोस फैसला चाहता हूँ जिससे दोनों पार्टियों को सुकून मिले। आप बताओ मुझे सफदर साहब, क्या मिलेगा आपको एक लड़की को विनी करके? क्या आपका बेटा आपको वापस मिल जाएगा? नहीं ना, वो अच्छा चलो छोड़ो, लेकिन हम लड़की को विनी नहीं करते तो हम इसके बेटे को ढूंढते हैं और फिर इसको भी मार देते हैं। इसके कत्ल के बाद आपका बेटा जो इस दुनिया से जा चुका है वो वापस आ जाएगा। सफदर ने एक सर्द निगाह सरदार की तरफ देखी थी, जो अपनी गहरी निगाहों से इसकी तरफ ही मुतवज्जे था। इसने बेसाख्ता नफ़ी में सर हिलाया था। तो फिर तुमसे ये चाहते हैं कि ना के मुख्तार को भी वही तकलीफ़ हो जो तुम्हें हो रही है। तुम्हारा बेटा इस दुनिया में नहीं है और इसका बेटा दुनिया में धंधनाता फिर रहा है। सफदर ने बेसाख्ता सर साबत में हिलाया। लेकिन मैं पूछता हूँ मुख्तार, क्या तुम सुकून में हो? इसने भी बेसाख्ता सर नफ़ी में हिलाया। मैं मानता हूँ दोनों ख़ानदान इस वक्त बहुत तकलीफ़ में हैं, लेकिन लड़की किसी सूरत विनी नहीं होगी और लड़का जिसने कत्ल किया ना ही इसको कत्ल किया जाएगा। पूछो क्यों? सब ने हैरत से सरदार की तरफ जानिब देखा था। सबकी समझ से बाहर था यह फ़ैसला, क्योंकि लड़का जानबूझकर कत्ल नहीं किया था। दोनों तरफ से लड़ाई हुई थी, जिसके नतीजे में गलती से डंडा सर पर लगा और इसने जानबूझकर नहीं मारा था, लेकिन इससे कत्ल हुआ। इसलिए इसको गांव बदर किया जाता है। वो अब इस गांव में दोबारा नहीं आएगा। और रही विनी की बात, अगर लड़का जानबूझकर कत्ल करता या किसी दुश्मनी के तहत कत्ल करता तो हम लोग लड़की को विनी कर देते। सफदर साहब, जानता हूँ ये फ़ैसला आपके हक़ में नहीं हुआ है, लेकिन एक बार सोचना, ये फ़ैसला आप ही के हक़ में हुआ है। ये बात थोड़ी गहराई से सुनना। अगर मैं विनी का फ़ैसला देता हूँ, वो भी बिना कसूरवार लड़की को, तो गुनाह मुझे मिलेगा। मैंने अपनी रियाया में एक बेकसूर को सज़ा की भेंट चढ़ा दिया। आप अगर विनी के लिए लड़की ले जाते हैं, फिर इसके साथ विनी वाला सलूक करते हैं, मारपीट करते हैं, गधे घोड़ों की तरह काम करवाते हैं, तो इस टाइम तो आपको बहुत सुकून मिलेगा, लेकिन आपको पता है आपके अखराजात बिल्कुल ख़राब हो जाएंगे। अल्लाह भी मज़लूम के साथ जुल्म नहीं देख सकता है, वो सख्त अजाब देने वाला है। और अगर आप कत्ल करते हैं मुख्तार के बेटे को, क्या इस चीज़ से आपका बेटा वापस आएगा? नहीं ना। तो फिर सफदर ने अपने सरदार की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर संजीदगी थी। इसने एक नज़र मुख्तार को देखा और बेसाख्ता निगाहें आसमान की जानिब करी थीं। खड़े हुए बुलंद आवाज़ में बोले, मुख्तार के बेटे को माफ़ करता हूँ, मैं अपना केस वापस लेता हूँ। अगर इसका बेटा गांव भी आना चाहे तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहुत शुक्रिया सरदार आपका कि आपने मुझे एक सख्त गुनाह से आपने मुझे बचा लिया। बहुत शुक्रिया आपका। वो बोल कर वापस बैठा था। इसने सारा साबत में हिलाया तो मैं सरदार वजदान शाह इस नतीजे पर पहुँचा हूँ,
मुख्तार के बेटे को गांव बदर किया जाता है। अगर किसी को कोई मसला है तो मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो बोल कर उठा और कंधों से शाल ठीक करते मजबूत कदमों के साथ अपनी गाड़ी की जाने बढ़ा। सब एक साथ इसके आदाब में खड़े हुए थे और एक साथ नारा लगाया, सरदार जिंदाबाद। मुख्तार जाकर सफदर के गले लगा था। इसे बिना हिचकिचाहट के इसको अपने सीने से लगाया। सगीर शाह ने एक नज़र पूरी पंचायत को देखा। सब के चेहरे मुतमईन थे, बल्कि मुखालिफ पार्टी भी खुश और मुतमईन थी। इनका सीना फ़ख्र से चौड़ा हुआ। वो भी अपने दोनों बेटों के साथ हवेली की जानिब बढ़े। आज एक मजलूम जुल्म की भेंट चढ़ने से बच गया था। ऐसा क्या है जो हमज़ा हमसे छूट रहा है? हम इतना करीब आकर भी एक चीज़ ऐसे छोड़ रहे हैं जिससे केस का पूरा हिस्सा जोड़ा है। कुछ समझ नहीं आ रही आखिर क्या है वो चीज़। अगर हसन जवार असल मुजरिम नहीं है तो फिर कौन है? मैंने खुद इस इंसान को क्रॉस चेक किया है, इसमें वाकई कोई झोल नहीं है। फिर ये कौन है जिसने अनम का कत्ल किया है और इल्ज़ाम दानिश पर आ गया है? वो क्यों अपनी बहन का कत्ल करेगा? मशाम इस वक्त अपने घर के लॉन्च में परेशानी से टहल रही थी और सामने सोफ़े पर हमज़ा और इसका सबसे अच्छा दोस्त एसपी उमर सदीकी बैठा हुआ था। तो एक ये बात बताओ मुझे मुंशी की, अगर दानिश अनम का भाई है तो हसन जवार भी तो अनम का भाई है ना? फिर तुम ये क्यों बोल रही हो कि तुम्हें दानिश पर नहीं हसन जवार पर शक है? ये थोड़ी सोचने वाली बात है। उमर ने थोड़ा सोचते हुए कहा। अभी मिशी अपने लब बोलने के लिए खोलती, घर में खुद से बड़बड़ाती हुई हिफ्ज़ा दाखिल हुई। पता नहीं क्या समझता ये रक्शे वाले मुझे मैं क्या पागल हूँ जो इतनी आसानी से बोदू बन जाऊँगी? सबकी नज़रें बेसाख्ता मेन एंट्रेंस पर पड़ी थी, जहाँ वो अपना बड़ा सा दुपट्टा संभालती हुई और खुद से बोलते हुए बैग घसीटती हुई अंदर दाखिल हो रही थी। चेहरा सुर्ख हो रहा था। सब इसको इतना झुंझलाते हुए हैरत से देख रहे थे। इसने बोलते हुए निगाहें उठाकर देखी तो लाउंज में ही तीनों ही बैठे इसको मुस्कुरा कर देख रहे थे। इन तीनों को देखकर एकदम ज़बान और टांगों दोनों को ब्रेक लगा था। 5 सेकंड, सिर्फ 5 सेकंड, और वो भागते हुए मिशी के गले लगी थी। अस्सलाम वालेकुम। वो बहुत पुरजोश थी इसके गले लगते हुए बोली, आपको इतना सारा याद आई आप मुझे? सबसे ज़्यादा आपको मैंने याद किया। और कैसी हैं आप? पता है इतना याद किया मैंने आपको इन छुट्टियों में। वो एक ही सांस में शुरू हो गई थी। मशाम ने मुस्कुराते हुए इसका सलाम का जवाब दिया। वालेकुम सलाम, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैंने भी अपनी गुड़िया को बहुत याद किया। इसने हल्के से इसके भरे गुलाबी गालों को छूते हुए कहा था। सच बताएं, वो चह कर बोली थी। तो इसने भी मुस्कुरा कर सर साबत में हिलाया। मैडम हम भी हैं। उमर ने हाथ हिलाकर तवज्जो अपनी जानिब करवाई तो वो हंसते हुए उमर के सामने सर झुकाकर सलाम किया, जिसका जवाब देकर इसने इसके सर पर हाथ रखा। कैसे हो हमज़ा? इससे मिलकर वो हमज़ा की तरफ मुड़ी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मिस पटाखा, तुम कैसी हो? हाँ, मुक्का की सूरत में एक दूसरे को मारा। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वो बोलकर धप से इसके बराबर में सोफ़े पर बैठ गई थी। वैसे हिफ्ज़ा तुम क्या बड़बड़ाती हुई आ रही थी? उमर ने दिलचस्पी से पूछा। यार अपो, उमर भाई क्या बताऊँ, एक रिक्शे वाला बस स्टेशन से यहाँ तक लेकर आया था और हमारी बात 300 रुपये की हुई थी, लेकिन यहाँ आकर बाहर से घर देखकर फैल गया और बोलने लगा, बाजी मुझे 500 रुपये चाहिए। एक तो मुझे बोल दिया बाजी, ऊपर से बोल दिया कि 500 रुपये चाहिए, 500 रुपये दे दो। मैंने कहा ना 500 का नोट तो नहीं है, लेकिन देने के लिए 500 जूतियाँ हैं। ये सुनकर भागा। वरना कोई मासूम लड़की ये लोग देखते नहीं हैं कि ठग लेते हैं, लेकिन इनको क्या पता था कि मैं मासूम सिर्फ चेहरे से ही हूँ। इसकी बात सुनकर हमज़ा और उमर ने बेसाख्ता कहका लगाया था, जबकि मशाम ने सिर्फ मुस्कुराने पर वफ़ा किया था। वैसे आपने मुझे इतनी जल्दी, मतलब अभी तो छुट्टियों में 2 दिन बाकी थी, फिर इतनी जल्दी क्यों बुलवाया? इसने मशाम को देखते हुए पूछा। और हाँ, इस अनम केस का क्या बना? इसकी वजह से तो तुमको बुलवाया है। अरे हाँ, मिशी उमर का ध्यान भी इस तरफ गया था। तो हम क्या कर रहे थे? इसकी तवज्जो भी इस जानिब मबजूल करवाई। हाँ, तो मैं तुम लोगों को ये बता रही थी कि हसन जवार भी अनम का भाई है और दानिश भी अनम का भाई है, लेकिन हसन जवार अनम का सुतेला भाई है और दानिश सगा। कोई भाई अपनी बहन को कभी नहीं मार सकता, इतना मैं यकीन से बोल सकती हूँ। इसकी बात सुनकर तीनों ने साबत में सर हिलाया। लेकिन उमर, मेरी छठी हिस्स मुझे यही बोल रही है कि हसन जवारी ही में कोई झोल है। लेकिन मिशी, तुमने खुद भी इसको क्रॉस चेक किया है, मैंने भी किया है, तो इसमें कोई क्या झोल है? मेरी नज़र में वो क्लियर है। असल चैप्टर कोई और है, हमज़ा ने समझाते हुए कहा था। नहीं हमज़ा, मैं सिर्फ एक बार इस हसन जवार से मिली हूँ। मुझे पहली बार में इस पर शक हुआ था। तुम लोगों ने नोट किया होगा या ना किया हो, लेकिन जब वो बात करता है तो मुतमिन रहता है। इतना मुतमिन कोई नहीं रहता है। हर इंसान जो सच्चा भी हो, थोड़ा बहुत भुलक्ता
ضرور ہے، مجھے انم کے شوہر پر بھی شک ہے۔ آپو میں تھوڑی کنفیوز ہو رہی ہوں، آپ کو حسن زوار پر بھی شک ہے اور انم کے شوہر پر بھی؟ یہ بات کچھ سمجھ نہیں آئی ہے۔ حفظہ تھوڑی پریشان ہو کر بولی، پہلے ان کو بولنے تو دو، وہ ہمیشہ یہ لڑکی چلتی گاڑی پر چڑھ جاتی ہے۔ اللہ اللہ کیا بنے گا اس کا؟ حمزہ نے ماتھا پیٹتے ہوئے کہا، تم سے بات کری ہے میں نے جو میرے منہ لگ رہے ہو؟ میں نے اپو سے پوچھا ہے۔ گھونچو؟ اس نے خاموش رہا کرو، وہ ناگواریہ سے بولی تھی۔ او مس پٹاخہ، یہ گھونچو کس کا بولا؟ میں تمہیں کس اینگل سے گھونچو لگ رہا ہوں؟ اتنا ہینڈسم لڑکے کو گھونچو بول رہی ہو؟ خود کو دیکھا ہے باولی بگولا؟ اوے یہ باولی بگولا کدھر کس کو بولا ہے؟ تمہیں ہی بولا ہے، عجیب سی۔ ابھی حفظہ کچھ بولتی مشام ایک دم چلائی، چپ، ایک دم چپ، آواز نہیں چاہیے مجھے تم دونوں کی۔ کبھی تو انسان بن کر بیٹھ جایا کرو، جہاں دیکھو وہیں شروع ہو جاتے ہوں۔ کبھی تو موقع محل دیکھ لیا کرو، ہر جگہ مہا بھارت کرنا ضروریت نہیں ہوتی ہے۔ اور 1000 بار تم لوگوں کو بولا ہے کہ میرے سامنے انسانوں کی طرح بیہیو کیا کرو، سمجھ نہیں آتی ہے تم لوگوں کو؟ میں اب میرے کانوں تک آواز نہ آئے تم دونوں کی، 2 منٹ لگاؤں گی دونوں کو جاب سے نکالنے میں، پھر ڈھونڈتے رہنا جاب۔ وہ غصے سے بولی تھی، تو دونوں انسان بن کر بیٹھ گئے تھے۔ ہاں تو میں کیا بول رہی تھی؟ وہ واپس عمیر کی طرف متوجہ ہوئی۔ مجھے اس کے شوہر پر بھی شک ہے، اور وہ اس لیے کہ جب وہ بات کرتا ہے نہ اس کے چہرے پر ایک الگ ہی خوف ہوتا ہے، اور اس کا بات کرنے کا طریقہ بھی بہت الگ ہو جاتا ہے، اور جب بھی یہ میں دانے سے بات کرتی ہوں تو نہ وہ اتنا بھلکتا ہے، نہ ہی ڈرتا ہے، اور نہ ہی اتنا مطمئن ہوتا ہے۔ میرے پاس سچائی تک پہنچنے کے لیے ایک پلان ہے جس پر کام تم دونوں کرو گے۔ اس نے بات کرتے ہوئے حمزہ اور حفظہ کو پوائنٹ آؤٹ کیا۔ ہم دونوں؟ وہ تقریباً ایک ساتھ ہی بولے تھے۔ ہاں تم دونوں؟ کیا کرنا ہوگا ہمیں؟ حمزہ بولا، تم دونوں میاں بیوی بن کر انم کے سسرال جاؤ گے، وہاں جا کر کچھ مین باتیں کلیکٹ کرو گے۔ میں تم لوگوں کے ساتھ یہاں سے بلوٹوتھ کے ذریعے کنیکٹ میں رہوں گی۔ لیکن اپو ہم کریں گے کیا؟ کچھ نہیں کرنا ہے۔ حمزہ گیٹ ناک کرے گا اور کچھ بھی بہانہ کر کے تم دونوں اندر داخل ہو جانا، وہاں پہنچ کر ان سے باتیں کرنا، کون کون رہتا ہے، آپ کون ہو، کچھ بھی، اور انہیں باتوں میں سے کچھ اندر کی باتیں نکالنے کی کوشش کرنا۔ مجھے لگتا ہے کچھ تو ایسا ضرور ہمارے ہاتھ لگے گا جس سے یہ پوری گتھی سلجھ جائے گی۔ ایک بات بتاؤ عمیر، ماتھے پر بل ڈالے مشام سے مخاطب ہوا، تم کیا پاگل ہو گئی ہو؟ یاد ہے پچھلی بار جب ان دونوں کو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ بنا کر ان کو بھیجا تھا، کیا تماشا کر کے آئے تھے؟ وہ کیس ہماری وجہ سے ہی سالو ہوا تھا۔ وہ دونوں تقریباً چلاتے ہوئے ایک ساتھ بولے تھے۔ عمیر نے آئی برو چکی تھی، ساتھ ہی مشام نے بھی حیرت سے اس کو دیکھا تھا۔ حفظہ کی نظر مشام پر پڑی تو ایک دم گڑبڑا کر بولی تھی، وہ تو ساری محنت آپ کی تھی، لیکن آخر کا جو کام تھا نا وہ ہم نہ کرتے تو کیس کیسے سالو ہوتا؟ اس نے ثابت میں سر ہلایا۔ ایک دفعہ سوچ لو مشی، ان کو تو بھیج تو رہی ہو، کہیں لینے کے دینے نہ پڑ جائیں۔ دیکھو یار، مجھ سے یہ دونوں فیملیز یعنی انم کے میکے والے اور سسرال والے دونوں مجھ سے مل چکے ہیں، اور تم سے بھی پولیس اسٹیشن میں مل چکے ہیں، ورنہ میں اور تم چلتے، لیکن اب ہم نہیں جا سکتے ہیں۔ اس لیے اگر کوئی جا سکتا ہے تو وہ یہ دونوں نمونے ہی ہیں جن سے ابھی تک ان میں سے کسی کی بھی ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ اس لیے اب جو بھی ہے یہ دونوں ہی ہیں، اور ویسے بھی میں ان سے بلوٹوتھ کے ذریعے کنیکٹ میں رہوں گی، تم پریشان نہ ہو، سب کچھ ہینڈل ہو جائے گا۔ ایس پی عمیر صدیقی وہ مسکراتی ہوئی سامنے صوفے پر بیٹھی اور آگے کے پلان کو ترتیب دینے لگی۔ رات کے کھانے کے بعد حویلی والے سب اپنے کمروں میں آرام کر رہے تھے۔ ایسے میں ایک تھی جو خاموشی سے کچن میں کھڑی املی کھانے میں مصروف تھی، جبکہ اس کو املی کھانے سے ڈاکٹر نے ابھی سختی سے منع کیا ہوا تھا، پھر بھی سحر سب سے نگاہیں بچا کر کچن میں املی کھانے میں مگن تھی۔ مستجاب ڈیرے پر گیا تھا، حویلی آیا تو پانی کی پیاس محسوس ہوئی تو پانی پینے کے لیے کچن کا رخ کیا، اور وہاں پر دنیا مافیا سے مگن سحر کو املی کھاتے پایا۔ اس کے ہاتھ میں املی دیکھ کر اس کی تیوری چڑھی اور کچن کے گیٹ پر سے ہی وہ دھاڑا، کیا ہو رہا ہے یہ، اور کیا کر رہی ہو تم؟ اس کی سانس تک رک گئی تھی۔ اس کی آواز سن کر سحر کو محسوس ہو رہا تھا ٹانگوں سے جان نکلتی جا رہی ہے۔ اس کے ہاتھ بھی باقاعدہ کانپ رہے تھے۔ اگر اس کی جگہ برق وجدان مصطفیٰ کوئی بھی ہوتا اس کو اتنا خوف محسوس نہیں ہوتا، لیکن یہاں پر مستجاب تھا اس کا جانی دشمن۔ اس کو پتہ نہیں کیوں لیکن سحر سے ایک الگ ہی چڑ تھی، جبکہ وہ اس کے نکاح میں تھی، لیکن وہ یہ نکاح رکھنا نہیں چاہتا تھا اور اس کو ختم کرنے کا بہت جلد ارادہ بھی کر چکا تھا۔ اس نے قدم اندر کچن میں بڑھایا تھا۔ مستجاب کے قدموں کی آواز جیسے جیسے قریب ہو رہی تھی، اس کے دل کی دھڑکن بے انتہا تیز ہو رہی تھی۔ وہ اس کے قریب کچھ قدم کے فاصلے پر رک گیا تھا۔ پلٹو سحر اس نے اپنی مردانہ بھاری آواز میں کہا تو اب سحر گیر کو گھیرنے کو ہوئی آنسو آنکھوں میں بے ساختہ امڑی۔ وہ ڈری سہمی سی پلٹی تھی، آنکھیں میچی ہوئی تھیں، وہ ہاتھ پیچھے چھپائے ہوئے تھا۔ ہاتھوں میں کیا ہے؟
آگے کرو، ہاتھ کرو، اس نے ایک بار پھر کہا تھا تو اس نے نفی میں گردن ہلائی۔ آواز آ رہی ہے میری؟ کیا بکواس کر رہا ہوں؟ وہ اس کو نفی میں سر ہلاتے دیکھ کر اس کو مزید غصہ آیا تھا۔ سوری، اس نے کپکپاتی آواز میں کہا۔ میرے سامنے فضول گوئی سے پرہیز کیا کرو، جتنا کہا اتنا کرو، اور ہاتھ آگے کرو۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے گالوں میں آئی نمی صاف کری۔ پلیز سوری، وہ دل چاہ رہا تھا اس لیے بس تھوڑی سی کھائی تھی، آئندہ نہیں کروں گی، پلیز اماں کو مت بتائیے گا، اور میں ایسا کروں گا۔ ہوں کون تم؟ میری دوست ہو جو میں تمہاری بات مان لوں؟ جانے لگا ہوں بڑی امی کو بتانے۔ پلیز نہ بتائیں نا، وہ جان سے مار دیں گی۔ اچھا، تو یہ حرکت کرنے سے پہلے خیال نہیں آیا تھا اماں جان سے مار دیں گی؟ وہ رونے لگی تو اسے ذرا سا رحم آیا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، تم نہیں بتاؤں گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ وہ شیلف پر ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ جی بولیں۔ اس کو تو ایک نئی نوید ملی تھی یہ سن کر کہ دادا کے پاس جاؤ ابھی اور اسی وقت، اور ان کو جا کر بولو کہ تم یہ نکاح مزید نہیں رکھنا چاہتی، تمہیں طلاق چاہیے۔ بتاؤ یہ کر لو گی؟ اگر تم یہ نہیں کرتی ہو تو آئی سویئر میں تمہارے اس کارنامے کا کسی کو نہیں بتاؤں گا، اور اگر تم نے یہ نہیں کیا تو میں ابھی بڑی امی کے پاس تمہاری یہ املی اور تمہیں دونوں کو لے جاؤں گا۔ بلکہ ایک کام کرتے ہیں، سردار بھائی کے پاس چلتے ہیں۔ کیسے آئیڈیا ہے؟ اس نے بے ساختہ نفی میں سر ہلایا۔ دادا جان سے مار دیں گے مجھے اگر میں نے ایسی کوئی بات کری۔ آپ ایسا نہ کریں پلیز۔ اس نے ایک بے بس نگاہ سے اس ظالم کی طرف دیکھا تھا جہاں کوئی رعایت نہیں تھی۔ تو یعنی تم دادا کے پاس جا کر اس رشتے کو ختم کرنے کی بات نہیں کرو گی؟ اس نے سر نفی میں ہلایا۔ آنسو ابھی تک اس کی آنکھوں سے جاری تھے جس کو اس نے صاف کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ صاف رنگت سرخ ہونے والی شروع ہو گئی تھی۔ وہ بلا شبہ ایک حسین لڑکی تھی، لیکن مستجاب کو نہیں پسند تھی۔ نکاح جیسے مقدس رشتے کے بعد بھی اس کے دل میں تھوڑی سی بھی محبت پیدا نہیں ہوئی تھی۔ تو پھر تمہاری اماں کے پاس یہ لے کر چلتے ہیں۔ پتہ ہے نا کتنی نفرت کرتی ہیں تم سے۔ اگر یہ ایک دفعہ میں نے تمہارے اس کرتوت کا بتا دیا تو تمہارے ساتھ کیا ہوگا جانتی بھی ہو؟ ساری رات بڑی تائی تمہیں سردی میں باہر لان میں سلائے گی۔ کیا ارادہ ہے بتا دو۔ اس نے تڑپ کر اس جلاد کو دیکھا جو سینے پر ہاتھ باندھے اس کی سانسیں چھیننے کے در پر تھا۔ پلیز ایسا مت کریں، میں آئندہ کبھی بھی یہ نہیں کھاؤں گی، اس نے بول کر جھٹ سے ڈسٹ بن میں وہ املی پھینکی تھی۔ مستجاب نے ایک نظر سحر کو دیکھا جو اس کے خوف سے تقریباً کانپ رہی تھی، پھر ایک نظر املی کو دیکھا جس کو اس نے پھینک دیا تھا۔ آئندہ کے بعد اگر تم کو یہ حرکت کرتے دیکھا تو وہ حشر کرواؤں گا نا جس کی کوئی حد نہیں ہوگی۔ آئی سمجھ مجھے؟ مصطفیٰ بھائی مت سمجھنا کہ تمہیں ایسے ہی ہر چھوٹی غلطی پر چھوڑ دیتے ہیں۔ میں مستجاب ہوں، انسان کی بوٹی بوٹی جسم سے نوچ لیتا ہوں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا سامنے والا انسان تڑپ رہا ہو یا مر جائے، آئی ڈونٹ کیئر۔ مصطفیٰ بھائی تمہارے ساتھ اس لیے بھی رعایت کرتے ہیں کہ وہ تمہارے رضائی بھائی ہیں، لیکن میں مستجاب ہوں، میرے دل میں نہ رحم ہے نہ تم ہو، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے اپنی اماں یا بھائی سے بات کرو اور اس نکاح جیسے ڈھول کو میرے گلے سے نکال دو۔ میں تمہیں وارن کر رہا ہوں، اگر تم میری زندگی میں شامل ہوئی نہ سحر تمہاری زندگی جہنم سے بھی بدتر کر دوں گا، یہ بات دماغ میں بٹھا لو۔ وہ بول کر سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا تھا۔ وہ پیچھے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر رونے لگی تھی۔ سحر ایک ایسی لڑکی تھی جو بے انتہا کی معصوم، اس کی جب بھی کوئی غلطی ہوتی بھی نہیں تھی تب بھی سب اسی کو قصوروار ٹھہراتے تھے، سب میں صرف اس کی اماں، پھپھو، نور، مستجاب ہی شامل تھے، باقی سب تو پھر بھی اس کے ساتھ اچھے تھے، لیکن یہ جو لوگ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے رہ گئے تھے، ان لوگوں نے ہی اس ایک جیتی جاگتی انسان کو ڈپریشن میں ڈال رکھا تھا۔ وہ ایک مومی گڑیا تھی جس کے ساتھ اس کی اپنی اماں اتنا برا سلوک کرتی تھی کیونکہ وہ ایک لڑکی تھی۔ اس کی پیدائش کے وقت ان کی 2 اولادیں ہوئی تھیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، لیکن بیٹا بچ نہیں پایا اور بیٹی بچ گئی۔ وہ اس کو منحوس کہتی ہیں، اور اس کے آتے ان کا بیٹا اس دنیا میں نہیں رہا، جس وجہ سے ان کے ساتھ وہ بے وجہ سختیاں، بے وجہ روک ٹوک، اس کے لیے حویلی گھر نہیں قید خانہ تھا۔ قید تھی، وہ آگے پڑھنا چاہتی تھی، کچھ بننا چاہتی تھی، لیکن اس کی اماں نے میٹرک تک بھی بہت مشکل سے اس کو پڑھنے دیا تھا، اور اگر اس سے بے انتہا کوئی محبت کرتا تھا وہ مصطفیٰ تھا۔ اس کی بڑی خواہش تھی کہ اپنی اماں کی طرح کوئی بہن ہو، اس لیے وہ سحر سے بہت پیار کرتا تھا۔ برق اور وجدان بھی اس سے پیار کرتے تھے، لیکن جو بات مصطفیٰ میں تھی وہ ان دونوں میں سے نہیں تھی۔ مصطفیٰ نے مستجاب کو تم سے مل کر کچن سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا، اس لیے ایک دفعہ بس چیک کرنے گیا تھا کہ وہ سوچ رہا ہے وہ نہ ہو، لیکن کچن میں گھٹنوں میں منہ دیے سحر کو روتا دیکھ کر پل میں وہ اس کے پاس پہنچا تھا اور قریب گھٹنوں کے بل اس کے قریب بیٹھا تھا۔ وہ اس کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھا تھا۔ کیا ہوا ہے سحر بچے، اتنا کیوں رویا جا رہا ہے؟ اس کے اتنے نرمی سے پوچھنے پر اس نے سر اٹھایا اور سامنے مصطفیٰ کو دیکھتے اس کے سینے سے لگی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرنے لگا اور اس کو رام کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ اچھا بتاؤ کیا بولا ہے؟ مستجاب نے ابھی اس کی کھچائی کرتا ہوں، اس نے پیار سے پوچھا تو وہ اور شدت سے رونے لگی۔
بھائی मैंने कुछ नहीं किया तो वो बार बार तलाक की क्यों बात करते हैं? मैं कैसे लाला या दादा से बोलूँगी? तो मुझे इनसे तलाक चाहिए। इसने सर उठाकर बेबसी से मुस्तफ़ा की जानिब देखते हुए कहा। इसने फिर वही बकवास करी है? मुस्तफ़ा ने माथे पर बल डाले पूछा था। सैर ने न सुनकर सर इसाबत में हिलाया। अच्छा तुम उठो और कमरे में जाकर आराम करो, देखता हूँ मैं इस पागल इंसान को जिसका दिमाग कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रहा है। अभी दो दो हाथ लगाऊंगा ना तो सारी अकल ठिकाने आ जाएगी। इसने इसका हाथ पकड़कर खड़ा किया और इसके साथ ही किचन से बाहर निकल गया और इसके कमरे के पास पहुंचकर बोला, तुम परेशान मत हो, तुम्हारे लाला है ना, सब ठीक देख लेगा। इस मुस्तजाब को भी और दादा को भी। तुम जाओ और मेरी जान आराम करो, ठीक है? इसने सुनकर सारे साबत में हिलाया और अपने कमरे में चली गई। मुस्तफ़ा ने एक गहरी सांस ली और एक नज़र मुस्तजाब के कमरे को देखा, फिर सुबह बात करने का सोचकर अपने कमरे की जाने बढ़ गया था। मुस्तफ़ा शाह एक वाहिद ऐसी शख्सियत थी हवेली में जो सबसे ठंडे मिजाज का इंसान था। पूरी हवेली में ऐसा था जिसके सीने में वह दिल और इंसानियत दोनों मौजूद थे, जो शहर को बिल्कुल अपनी बहनों की तरह प्रोटेक्ट करता था। वजदान का जिगरी दोस्त और बर्क का बड़ा भाई, शहर का सबसे पसंदीदा लाला, मुस्तजाब का बाप और नूरे को तंग करने वाला कज़न। इससे हवेली में एक अलग ही रौनक थी। जब जब यह शहर जाता था हवेली एकदम वीरान हो जाती थी। वो सबसे अलग इंसान था। इसकी पहचान ही ये थी कि वह शाह होकर एक नरम दिल का मालिक था, बाकी सब की तरह नहीं, खासकर अपने भाई मुस्तजाब की तरह तो वो बिल्कुल भी नहीं था। जारी है।